बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं अपनी बात का आगाज़ करने से पहले एक लफ्ज़ की इस्लाह करना बेहतर समझता हूँ कि हम कहते हैं कि अमूमन आप कहते हैं कि पाकिस्तानी अवाम के हवाले से बात करते हो कि पाकिस्तान की अवाम, अपने शहर की बात कर लें कोटदू की अवाम, तो अवाम लफ्ज़ जो है ये हम इसको की नहीं बल्कि कोटदू के अवाम हम कहते हैं, पाकिस्तान के अवाम। तो आज चूँकि मैं बात करना चाह रहा था कि कोटदू के अवाम के लिए एक साल कबल इंतखाबात हुए थे, जनरल इंतखाबात हुए थे, जिसमें हमारे पास कोटदू के अंदर यहाँ पर चौक सरवर शहीद से लेकर गाजी घाट तक चौक सरवर शहीद के अवाम ने जो MPA मुंतखब किया था और कोटदू के अवाम ने जो MPA मुंतखब किया था, फिर सनामा के अवाम ने जो MPA मुंतखब किया था, फिर इसके साथ 2 MNAs भी मुंतखब हुए थे। तो मिन जुमला हमारे पास जो ये जितने भी यहाँ पर उम्मीदवार जो थे जो मुंतखब होकर असम्बलियों में गए थे, उस हवाले से चंद एक बातें करना जो है ना वो साल पूरा हो गया है। तो अगरचे मुझे इस बात का जो है ना वो पहले से मैं आपको एक इंदिया दे रहा हूँ कि मेरे ऊपर आज इस बात के हवाले से, इस गुफ्तगू के हवाले से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो इन उम्मीदवारों के और इन मुंतखब उम्मीदवारों के हिमायत के अंदर बातें भी करेंगे, लिखेंगे भी सही, और मुझे बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। वो बहुत सारी चीज़ें वो तनकीद के तौर पे होंगी और वो बातें गाली गलौज तक जाएंगी, वो बातें मेरे ऊपर ऐसे ऐसे इल्ज़ामात होंगे, फतवे लगाए जाएंगे। लेकिन मेरे असाब मजबूत हैं, मैं इन चीज़ों को पहले से ही जो है ना वो एक तयशुदा बात है कि ज़रूर होंगे। लेकिन हक़ाइक़ पर मुबनी जो है, जो यहाँ के ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, उस हवाले से बात करना, जो इस हवाले से जो बलूगत रखते हैं इन चीज़ों के सियासी तौर पर, तो बात करना मकसूद ये था कि क्या हमारे यहाँ जो उम्मीदवार मुंतखब होकर असम्बली में गए उन्होंने कोटदू के लिए क्या किया, कोटदू के अवाम के लिए क्या किया, यहाँ पर वो कितने फंड्स लेकर आए। हम शहर कोटदू की अगर बात कर लें तो यहाँ पर MPA और MNA के हवाले से जो शहर कोटदू से जो बरसर इक़्तिदार आए या जो मुंतखब होकर असम्बली में पहुँचे, तो उस हवाले से अभी रिसेंटली एक जो मामला जो चल रहा है कि तजावज़ात के हवाले से, तो मैं भी इसी शहर में ये चीज़ें देख रहा हूँ कि जिस तरह से ताजरान को इस वक्त मसाइल का सामना है, जिस वक्त यहाँ के जो दुकानदार हैं उनको यहाँ पर मसाइल का सामना है, जिस तरह से यहाँ के जितने भी जो दुकानदार हैं वो मसाइल से दो चार हैं, अमूमी तौर पे उनको जो है किसी न किसी ऐसे सियासी रहनुमा की ज़रूरत है जो उनके सामने मौजूद होना चाहिए और उनके मसाइल को जो है वो इंतज़ामिया के साथ मिल बैठ के मुज़ाकरात की सूरत में उनको कोई एक टाइम जो है वो मखसूस कर देना चाहिए, एक वक्त देना चाहिए, या फिर उनके मसाइल को हल करने के हवाले से जो उनके इंतज़ामिया के साथ ब्रिज का काम करे। तो उसमें मुझे कहीं पे नज़र नहीं आया कि यहाँ पर MPA या MNA जो मौजूदा हैं कि वो ताजरान के मसाइल के हवाले से हों या फिर यहाँ के दुकानदारों के मसाइल के हवाले से हों। और ताजरान का एक गिला शिकवा ये है कि उनके पास हकूकाना उनके पास मालकाना हकूक़ हैं, वो भी इस चीज़ के ऊपर जो है ना वो कहते हैं कि ये इंतज़ामिया इस हवाले से या तो उनको यहाँ पर मुआवजा दे या फिर उनके ये जो मालकाना जो हकूक़ हैं उनके ऊपर कोई बात की जाए। लेकिन उनको एक ज़रूरत है कि उनके सामने कोई ऐसा लीडर और हुकूमती नुमाइंदा या फिर सियासी नुमाइंदा होना चाहिए। हाँ, हमने देखा कि नून लीग के जो उम्मीदवार थे मलिक अहमद यार हिजरा, वो मौजूद थे 3-4 नशिस्तों में। मैंने उनको देखा कि वो डिप्टी कमिश्नर के साथ भी मुज़ाकरात कर रहे हैं, ताजरान के साथ भी हैं, वो अपना किरदार अदा कर रहे थे। लेकिन होना ये चाहिए था कि इस वक्त जो है ना MPA को जो मुंतखब है उसे होना चाहिए था, MNA को होना चाहिए था, ताकि इन लोगों की बिठारस बन जाती। फिर इसी तरीके से हम बात करते हैं कि हम दूसरे हल्के में जाके देखें तो वहाँ पर जो है उधर से भी जो है ना जो तहरीक इंसाफ के जो थे उस वक्त के उम्मीदवार थे, अगरचे वो आज़ाद हैसियत से आए थे लेकिन उनको सपोर्ट थी तहरीक इंसाफ की, और उसमें भी MNA और MPA के हवाले से, उनकी कारकर्दगी के हवाले से मैं फिर कह रहा हूँ कि ज़रूर जो है ना अब इस वीडियो के ऊपर बहुत सारे फतवे लगाए जाएंगे, मुझे बहुत अच्छा नहीं बल्कि बुरा कहा जाएगा, और मुझे ये भी किसी सियासी जमात को यहाँ पर प्रमोट करने या उनकी हिमायत करने के हवाले से मेरे ऊपर बहुत सारी बातें यहाँ पर घड़ी जाएंगी, लिखी जाएंगी। लेकिन हकीकत सबके सामने है कि वहाँ पे क्या हुआ, क्या वहाँ पे कोई तरक्याती काम हुए हैं, वहाँ के अवाम के मसाइल हल हुए हैं, वहाँ पे अवाम
جس حال میں تھے وہاں پہ، جو ان کے مسائل تھے، کیا ان کے اوپر بھی ان کو رسائی حاصل ہوئی ہے؟ اگرچہ ہم نے دیکھا وہاں پہ، پھر میں ایک دفعہ یہی کہوں گا کہ وہاں پہ فیاض حسین چھجڑا صاحب بھاری جو ہے وہ اکثریت کے ساتھ انہوں نے وہاں پہ جیت اپنے نام کی تھی، لیکن اس کے باوجود رش میں جو آج نظر آتا ہے، یا جو ڈیرے کے اوپر لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے یا مسائل کے حل کے لیے، جس طرح سے وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رضا ربانی کھر صاحب ہیں، وہ نوجوان قیادت، اپنے والد کے بعد وہ پہلا الیکشن انہوں نے اپنا ووٹ بینک جو ہے اگرچہ وہ لوز نہیں کیا، لیکن ان کا ووٹ بینک وہی برقرار رہا، لیکن ان کے ساتھ جو ان کو ایک مزید تقویت حاصل ہوئی کہ محترمہ ہنا ربانی کھر صاحبہ جو ہے نا، وہ مخصوص نشست سے جو ہے نا وہ اسمبلی کے اندر پہنچی، یعنی کہ اقتدار ایک دفعہ ان کے ڈیرے پہ ویسے کا ویسا موجود رہا، اور عوام کے مسائل بھی وہاں پہ سنے گئے اور ان کے حل کے لیے بھی کوئی تگ و دو کی گئی۔ اور اسی طریقے سے اگر وہاں کی جو ایم پی اے صاحبہ ہیں اس حوالے سے بات کی جائے تو ان کا اسمبلی میں بات کرنا، پھر وہاں پہ کوئی اس طرح سے، لیکن ہم نے دونوں کینڈیڈیٹس اس حلقے کے جب دیکھے تو وہاں پہ ان کو اسمبلی کے فورم پہ بات کرنے کے حوالے سے کافی جو ہے نا لوگوں نے وہ دیکھا، جب ان کا وہاں پہ طرز تخاطب دیکھا، بات کرنے کا انداز دیکھا، تو اس کے اوپر بہت سارے آپ نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ سوشل میڈیا کے اوپر جیسے وائرل ہوئی ہیں کہ ایک رٹی رٹائی بات یا کوئی ایسے کوئی صفحہ لکھ کر وہاں سے پڑھنا، پھر لوگوں نے کہا کہ شاید کوئی وہاں پہ پرائمری اسکول کا کوئی بچہ جو ہے وہ سبق پڑھ رہا ہے۔ تو میں قطعاً اس بات کے اوپر جو ہے نا کسی کے اوپر کوئی تنقید نہیں کر رہا، لیکن عوام کے جو مسائل تھے وہ جوں کہ توں ہیں، اگر کوئی حل کرنے کے حوالے سے جو ووٹ لیے گئے تھے، پھر کیا وہ حل ہوئے یا نہیں ہوئے؟ تو ایک سال گزر گیا ہے، آپ چوک سروا شہید تحصیل کے حوالے سے، کوٹدو تحصیل کے حوالے سے، اور پورے کوٹدو ڈسٹرکٹ کی بات کر لیں تو اس کے اندر کون سا ایسا میگا پروجیکٹ آیا ہے، کون سے ایسے فنڈز یہاں پر جو ہے وہ ترسیل کرائے گئے ہیں، کون سے ایسے یہاں کے بے روزگار لوگوں کو نوکریاں ملی ہیں، کون سے ایسے ترقیاتی کام ہوئے ہیں، کون سے لوگوں کے یہاں پہ جو مسائل تھے ان کے حل کی طرف سوچا گیا ہے؟ تو مجھے کہیں پہ کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی۔ اگر کہیں پہ کوئی ایسا کام ہوا ہے کہ جو کریڈٹ جو ہے وہ موجودہ ایم پی اے یا ایم این اے کو جاتا ہے تو ضرور بتائیے، تاکہ جو ہے نا ان کی، میرے نوٹس میں ابھی تک اس طرح کا کچھ نہیں ہے، اگر آپ کے پاس اس طرح سے کچھ ہے تو وہ ضرور ہمیں آگاہ کریں، تاکہ ہم ان کے کام کو ضرور سراہیں بھی صحیح، اور عوام تک یہ بات لے بھی جائیں کہ واقعی جو ہے نا آپ کا جو ووٹ تھا، جو آپ نے ووٹ دیا تھا، اس کا حق ادا کیا جا رہا ہے۔ شہر کوٹدو کے اندر آپ دیکھ لیں کہ جو مسائل ہیں اس وقت، میں اپنی سابقہ باتوں کے اندر ذکر بھی کر چکا ہوں کہ تجاوزات کے حوالے سے بات کر لیں، پھر اس حوالے سے آپ بات کر لیں کہ یہاں پر جو سیوریج کا سسٹم ہے وہ انتہائی نکارہ ہو چکا ہوا ہے۔ یہاں پر اگرچہ جو ہے وہ ایک کمپنی یہاں پر جس کو یہ دیا گیا ہے، یہ ڈی جی خان جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے، وہ اس نے کام کا آغاز تو کر دیا ہے، لیکن اس کا کریڈٹ بھی جو ہے وہ جس وقت اس کی پراپر جو ہے وہ اوپننگ ہو رہی تھی یا اس کی تقریب کی گئی ہے تو اس کے اندر بھی وہ نون لیگ کے جو امیدوار تھے وہ موجود تھے۔ تو کہنے کا مطلب قطعاً کسی کی جو ہے نا یہاں پر کوئی مطلب کہ ذاتیات کے اوپر بات کرنا مقصود نہیں تھا، لیکن بات ہوئی تھی عوام کے حوالے سے۔ تو کوٹدو کے عوام جو ہے وہ بیچارے، ان کے مسائل جوں کہ توں ہیں، نہ صحت کی یہاں پہ کوئی اس طرح سے ان کو سہولت میسر آ رہی ہے، نہ تو یہاں پر کوئی مطلب کہ کسی حوالے سے بھی۔ تو سوچنا یہ چاہیے تھا کہ جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں، اگرچہ وہ اپوزیشن کے اندر ہیں لیکن عوام کے اندر ان کا ہونا لازم و ملزوم تھا۔ نیکسٹ جو ہے نا انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔